अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, बड़ा खुलासा। आखिरकार दोस्तों मोमेन साहब ने नरेंद्र मोदी को लेटर लिख दिया उन बच्चों के लिए, गुलाम हैदर भाई के हवाले से। दोस्तों बड़ी खबर है, बड़ा खुलासा। वो लेटर हमारे पास आ चुका है दोस्तों, मैं पढ़ के सुनाता हूँ टाइम वेस्ट किए बगैर दोस्तों, क्योंकि आप लोगों को मालूम है कि सीमा के घर में मशकूक सरगर्मियाँ गतिविधियाँ जारी हैं। तो लेटर क्या है मैं पढ़ के सुनाना चाहता हूँ दोस्तों। बखिदमत जनाब नरेंद्र मोदी साहब वज़ीर आज़म जमहूरिया भारत, ये मैंने उर्दू में ट्रांसलेशन करवाई है, आज आप लोग देख लेंगे। मोमिन साहब भी ये लेटर अपनी कम्युनिटी पे पोस्ट कर देंगे। अब इसका जो टाइटल है वो क्या है, गैर कानूनी तारिक वतन सीमा हैदर की सरगर्मियाँ, अदालती अहकामात की खिलाफ वर्जी और गुलाम हैदर के बच्चों की बाजाबी के सिलसिले में फौरी मुदाखलत की दरख्वास्त। आप लोगों को मालूम है कि 4 बच्चे गायब हो चुके हैं, तो उनकी बाजाबी के लिए अब लेटर का आगाज़ होता है दोस्तों। अभी से लाइक कर दीजिए, बहुत बड़ी खबर है। जनाब आली वज़ीर आज़म मोदी को लिख रहे हैं, नहायत एहतराम के साथ अर्ज़ है कि मैं मोमिन मलिक एक इंसानी हकूक़ का वकील और पाकिस्तानी शहरी गुलाम हैदर का कानूनी नुमाइंदा, पावर ऑफ अटॉर्नी याफ्ता हूँ। मैं इस ख़त के ज़रिए आपकी तवज्जो एक इंतहाई हसास कानूनी और इंसानी मामले की जानिब मबज़ूल करवाना चाहता हूँ, जो दोनों ममालिक के क़वानीन और बैन अल-अक़वामी इंसानी हकूक़ से जुड़े हैं। दोस्तों मोमिन साहब जिंदाबाद। दोस्तों उन्होंने वो कार्रवाई का आगाज़ कर दिया जो उन्होंने आखिरी ऑप्शन के तौर पे रखा था, कि अब डायरेक्टली नरेंद्र मोदी साहब को उन्होंने लेटर लिख दिया। अच्छा, आगे जो इस ख़त के अहम पॉइंट्स हैं दोस्तों, वो भी मैं पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। बहुत बड़ी खबर है दोस्तों, बहुत बड़ा एक खुलासा है। आप लोग जो अभी तनवीर अफरोज़ की ज़ुबानी सुन रहे हैं, मैं वो ख़त पढ़ रहा हूँ, मैंने गूगल से ये ट्रांसलेट करवाई है दोस्तों। अब इस ख़त के जो अहम पॉइंट्स हैं, केस के अहम नुकात, गैर कानूनी दाखिला और जेली हैसियत, मतलब जो फ़र्जी हैसियत होती है। मुसम्मात सीमा हैदर, मुसम्मात कहते हैं लेडी को उर्दू में, जो कि मेरे मुअक्कल गुलाम हैदर की मनकूहा बीवी है। मनकूहा मतलब निकाह याफ्ता बीवी है, अभी भी बीवी है, ठीक है ना। अगर ऐसा होता कि वो बीवी थी तो वो थी लिखते ना, कि वो बीवी थी, लेकिन उन्होंने लिखा है मनकूहा बीवी है, मतलब अभी भी है। समझने की कोशिश करें। अब 4 कमसन बच्चों के हमरा गैर कानूनी तौर पर नेपाल के रास्ते भारत में दाखिल हुई। 4 कमसन मतलब छोटे बच्चों के हमरा दाखिल हुई। उसने भारतीय शहरी सचिन मीना से जिस शादी का दावा किया वो गैर कानूनी, अवैध, बातिल मतलब झूठी, क्योंकि वो अब भी गुलाम हैदर के निकाह में है और कोई कानूनी तलाक वाक़ई नहीं हुई। दोस्तों मैं यहाँ पे बताता चलूँ कि हिंदुस्तान का जो हाई कमीशन इस्लामाबाद है, इस्लामाबाद में उन्होंने इस बात की तस्दीक की थी कि हैदर अभी भी सीमा हैदर के निकाह में है, ठीक है ना। अब जो पॉइंट्स हैं, अदालती अहकामात की तौहीन, यानी कि जो अदालती हुक्म जारी, नोटिस या आदेश जारी हो रहे हैं, सीमा उनका अपमान कर रही है। मुख्तलिफ अदालतों ने सीमा हैदर, सचिन मीना और उनके वकील AP सिंह को मुतअद्दिद बार नोटिस भिजवाए, मतलब कई बार नोटिस समन भिजवाए, लेकिन उन्होंने मुसलसल अदालती वकार को मजरूह करते हुए पेश होने से गुरेज किया। हाल ही में हरियाणा कोर्ट ने सीमा, सचिन और बच्चों को तलब किया है। न सिर्फ बच्चों को बल्कि SHO रबूपुरा, मलबगढ़ के पुलिस ऑफिसर, यहाँ तक के जो नकली पंडित हैं उनको भी तलब किया है। सीमा, सचिन और बच्चों को तलब किया और भारतीय हुकूमत को हिदायत की है कि गुलाम हैदर को वीज़ा जारी किया जाए ताकि वो अपने बच्चों से मिल सके। ये ख़त में मोमिन साहब याद दिला रहे हैं मोदी साहब को कि भारत की जो हरियाणा कोर्ट है उसने आदेश पास किया है कि हैदर को फ़ौरन से पहले वीज़ा भेजा जाए ताकि वो अदालत के रूबरू पेश हो सकें बच्चों के साथ। एक साइड पे हैदर हो, एक साइड पे सीमा हो, सेंटर में बच्चे हों, और जो माननीय जज साहब हैं ये पूछें कि बच्चों आप किसके पास जाना चाहते हैं। यकीनी बात है कि वो हैदर के पास जाएंगे। अच्छा, ताकि वो बच्चों से मिल सके और अदालत बच्चों का मुस्तकबिल तय कर सके, भविष्य तय कर सके। ज़मानत की शराइत की खिलाफ वर्जी, अब मोदी साहब को बता रहे हैं कि सीमा को जो ज़मानत दी है उसको वो उसका अपमान कर रही है, उसके भी परखच्चे उड़ा रही है। मोमिन साहब लिखते हैं ख़त में, सीमा हैदर इस वक्त ज़मानत पर है, लेकिन वो मुसलसल ज़मानत की शराइत पामाल कर रही है। अदालती पाबंदी के बावजूद वो सोशल मीडिया का बेदरग इस्तेमाल कर रही है, मतलब सोशल मीडिया से मुराद
انسٹاگرام کی ریلز، ٹک ٹاک، فیس بک، یہ ساری چیزیں سیما کھلے عام کر رہی ہے۔ سیاسی اور سماجی شخصیات سے ملاقاتیں کر کے عوامی ہمدردی حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ سیاسی مطلب ایم ایل اے، ایم پی اے سیما کے گھر آتے ہیں، یا سیما ان کے پاس جاتی ہے، کوئی منتری آ رہا ہے یا سیما منتری کے گھر جاتی ہے، تو یہ صرف ہمدردیاں بٹورنا اور دوسری گیم ہو سکتی ہے، سمجھنے کی کوشش کریں۔ اور مشکوک سرگرمیوں میں ملوث ہے، سیما مشکوک سسپیشیس ان سرگرمیوں میں ملوث ہے۔ بچوں کا تحفظ اور حالیہ مشکوک واقعات۔ اب یہ دوستو پوائنٹ بڑا قابل توجہ ہے، سنیے گا۔ آخری پوائنٹ میں انہوں نے کیا لکھا ہے؟ بچوں کا تحفظ اور حالیہ مشکوک واقعات۔ 22 اپریل کو سیما کے گھر میں ایک غیر ملکی انگریز خاتون کی آمد اور اس کے بعد سے بچوں کا منظر عام سے غائب ہونا ایک سنگین سوالیہ نشان ہے۔ 22 اپریل کو سیما کے گھر میں ایک انگریز عورت آئی۔ اس انگریز عورت کے آنے کے بعد ہمارے بچے ابھی تک لاپتہ ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کے بعد بچوں کا منظر عام سے غائب ہونا ایک سنگین سوالیہ نشان ہے۔ ایک غیر قانونی مقیم اور مشکوک خاتون کو کن قوانین کے تحت غیر ملکیوں سے ملاقات کی اجازت دی جا رہی ہے؟ مومن صاحب مودی صاحب کو لکھ رہے ہیں کہ ایک غیر ملکی مطلب پاکستانی خاتون، ودیشی خاتون، ایلیگل طریقے سے گھسنے والی خاتون کو کس نے اجازت دی ہے کہ وہ اس سے ڈیلیگیشن مل رہے ہیں، انگریز آ رہے ہیں، تو کس نے اجازت دی؟ کیا اس نے ہوم منسٹری سے پرمیشن لی انگریز عورت نے، یا سیما نے ان کو اجازت دی کہ تم میرے گھر آ سکتی ہو؟ ٹھیک ہے نا؟ تو مشکوک خاتون کو کن قوانین کے تحت غیر ملکیوں سے ملاقات کی اجازت دی جا رہی ہے؟ ہمیں خدشہ ہے، یعنی کہ ہمیں ڈر ہے کہ بچوں کی سلامتی خطرے میں ہے۔ دوستو یہ عورت جو آپ لوگوں نے کچھ دن پہلے دیکھی تھی بہت ہی مشکوک تھی، اور انگریز اس کے چال ڈھال جس میں وہ کبھی، میں وہ چیزیں نہیں بولنا چاہتا یہاں پہ، وہ جو بڑے آدمیوں کے غبارے ہیں یا وہ ڈیوریکس کے جو چاکلیٹ کی پیکٹ ہیں وہ کھول رہے تھے، پھر آپ نے وہ ساری چیزیں دیکھی ہوں گی۔ اب مومن صاحب نے کل ملا کے آخر میں کیا بولا ہے مودی صاحب کو، یہ سننے لائق ہے دوستو، یہ سنیے۔ انہوں نے کہا کہ فوری ایکشن لیا جائے، کن کن چیزوں پر؟ بھارت سرکار سیما حیدر کے خلاف عدالتی احکامات کی نافرمانی اور غیر قانونی سرگرمیوں پر سخت تادیبی کارروائی کا حکم دے۔ تادیبی کارروائی کا پتہ نہیں کیا ہے ہندی میں ویزے کا اجرا، عدالتی حکم کی روشنی میں غلام حیدر کو ویزا جاری کیا جائے تاکہ وہ قانون کے کٹہرے میں اپنا موقف پیش کر سکیں اور اپنے بچوں کا مستقبل محفوظ بنا سکیں۔ انہوں نے یہ عرض کی کہ حیدر کو ویزا بھی دیا جائے، کیونکہ عدالت کا آدیش ہے، تو عدالت کے آدیش پر سرکار کے جو بھی ادارے ہیں ان کو ویزا جاری کرنا چاہیے۔ اب اداروں کی مداخلت، وزارت داخلہ، وزارت خارجہ اور سیکیورٹی ادارے سیما حیدر کی روزمرہ کی مشکوک نقل و حرکت اور آوارہ گردی کا نوٹس لیں جو کہ عوامی نظم و ضبط کے خلاف ہے۔ جناب وزیر اعظم نریندر مودی، میں قانون کی بالادستی پر یقین رکھتا ہوں، یہ مومن صاحب لکھ رہے ہیں، اور آپ کے منصفانہ رویے کا احترام کرتا ہوں۔ آپ جو فیصلہ کریں گے، یہ محض ایک کیس نہیں بلکہ 4 معصوم بچوں کی زندگی اور ایک باپ کے حق کے انصاف کا سوال ہے۔ امید ہے کہ آپ اس معاملے میں ذاتی دلچسپی لے کر انصاف کے تقاضے پورے کریں گے۔ فقط مومن ملک، وکیل قانونی مشیر برائے غلام حیدر، اور نیچے وہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں۔ تو دوستو مومن صاحب نے اپنا حق ادا کر دیا ہے، انہوں نے نریندر مودی کو لیٹر لکھا ہے ان بچوں کے لیے، غلام حیدر کو انصاف دلانے کے لیے۔ اب آپ پہ لازم ہے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے تاکہ لیٹر پہنچنے سے پہلے ایکشن لیا جائے۔ اللہ حافظ۔